वो वजीफा देने जा रहा हूं, वो चीज देने जा रहा हूं कि कसम से तो मैंने तौबा किया हुआ है, वरना मैं कसम उठाता कि आप जिस चीज पर उंगली रखोगे, कोई भी चीज मांगोगे, चाहे वो चीज बड़ चीज है, छोटी चीज है, कोई भी हो, सिर्फ आप उंगली रखो, अल्लाह जल्ल शानहू इनकार नहीं करेगा। ये गारंटी है, 100% गारंटी है। और ये लिख लो, ये अमल कर लो और एक चीज पर उंगली रख के मांगो, अगर अता न हुआ फिर आप बताओ शाह जी आप सबसे झूठे हैं, सबसे बड़ा आपने झूठ बोला। वजीफा कंप्लीट नहीं हुआ होगा, अपनी जगह से आप नहीं उठे होंगे कि अल्लाह ने वही चीज आपके सामने रखा होगा। अल्लाह वो मुराद आपका पूरा कर देगा, आपका काम बन जाएगा, आपका काम बन चुका हुआ होगा। वजीफा कंप्लीट होने से पहले पहले करके देखो, फिर मुझे बताओ। एक बार करके तो देखो, उसके बाद फिर इस वीडियो पर आओ और कमेंट कर लो शाह जी आपने वजीफा बताया, और बताने के बाद हमने किया, और करने के बाद जो भी नतीजा अखज़ हुआ, जो भी रिजल्ट मिलेगा, उसके बाद इस वीडियो के कमेंट में आओ बताओ मुझे। इंशाअल्लाह ताला 100% नहीं 1 करोड़ % आपको नतीजा मिलेगा, 1 करोड़ % अल्लाह आपका काम करेगा। क्यों? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानहू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में एक नाम देने जा रहा हूँ, वो है अल्लाह जल्ल शानहू का नाम। उनका खवास जितनी भी हैं वो भी बताने जा रहा हूँ, उनका फ़ायदा भी बताने जा रहा हूँ, और उससे अगर आपकी ज़िंदगी में कोई भी मुश्किल है, कोई भी रुकावट है, कोई भी परेशानी है, वो अल्लाह जल्ल शानहू अनफन में ख़त्म करेगा अपने नाम की बरकत से। अगर आप मरीज़ हैं तो आपको शिफा मिलेगी, अगर आपके ऊपर जिन्नात हैं अल्लाह के फजल व करम से जल जाएंगे, आपका कोई भी मसला हल नहीं हो रहा, कोई भी काम नहीं हो रहा, कोई भी मुश्किल है, उससे अल्लाह जल्ल शानहू आपको निकाल देगा। इसके 10 खवास है, 10, हर एक के ऊपर मैं बात करूँगा और हर एक के लिए अलग अलग तादाद हैं। और मैं बात कर रहा हूँ अल्लाह का नाम, यानी अल्लाह की सिफती बहुत सारे नाम हैं, लेकिन ये नाम जो है अल्लाह का अपना ज़ाती नाम है। आपने किस तरह विर्द करना है, कितनी तादाद में पढ़नी है और कब पढ़नी है, हर एक बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मेरे भाई, अगर आप रोज़ाना 1000 मरतबा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या सिर्फ अल्लाह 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 पढ़ते हो, तो अल्लाह जल्ल शानहू आपको कमाल तक पहुंचा देगा। बहुत लोग कहते हैं कि हमें तीसरा आंख खोलने का कोई वजीफा बताओ। तीसरे आंख का मतलब ये है कि हमें हर चीज़ जो लोगों को नज़र नहीं आती वो हमें नज़र आना शुरू हो जाए। तो आप रोज़ाना किसी भी टाइम, कोई भी टाइम हो, इसका टाइम टेबल मुकर्रर नहीं है, आप रोज़ाना पढ़ो अल्लाह अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह 1000 मरतबा। अल्लाह जल्ल शानहू आपका यकीन कामिल कर देगा, और आपका जो आंख है, बन है, मरने के बाद खुल जाता है, वो अभी अल्लाह जल्ल शानहू खोल के हर चीज़ आपको दिखा देगा। अब इसका दूसरा तरीका क्या है, पढ़ने का फ़ायदा क्या है, वो भी आप सुन लें। अगर कोई नामुमकिन है, ऐसा मुश्किल है कि वो नामुमकिनात में है और आपने हाथ पीछे किए हैं,
تو اس کے لیے جمعے کا دن ضروری ہے، لازمی ہے۔ آپ نے جمعہ جب آپ نے نہیں پڑھا، جمعہ نماز سے پہلے پاک صاف آپ نے ہونا ہے اور بالکل تنی تنہا اکیلے ایک جگہ پر آپ نے بیٹھنا ہے اور 1000 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ۔ بالکل اکیلا تنی تنہا ایک جگہ پر بیٹھ کر اگر آپ 1000 مرتبہ یا اللہ یا صرف اللہ اللہ پڑھتے ہو تو ہر وہ کام جو بالکل 100% ناممکناتوں میں تھا، اللہ جل شانہ ممکن کر دے گا۔ اب تیسرا اس کا بڑا فائدہ کیا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے اور کب پڑھنا ہے؟ اگر کوئی لا علاج مریض ہیں، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے کہ ان کے لیے صرف دعا کریں، بشرط یہ کہ اس کا موت کا وقت مقرر نہ ہو، تو اس صورت میں اگر آپ وہ خود پڑھنا چاہیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ وہ خود نہیں پڑھ سکتا تو کوئی بھی اس کے لیے 1000 مرتبہ پڑھے اور اس کے اوپر پھونک مار لے اور روزانہ یہ عمل کرے، انشاءاللہ تعالی بہت جلد اللہ جل شانہ شفا یاب کر دے گا۔ نمبر 4، اگر آپ اپنے زندگی کا معمول بنا لیتے ہو کہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ آپ پڑھتے ہو یا اللہ یا اللہ یا صرف اللہ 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 یا صرف یا اللہ، تو آپ صاحب کشف ہو جائیں گے۔ کسی بھی قبر کے پاس آپ جاؤ گے تو اللہ جل شانہ آپ کو یہ طاقت دے گا کہ آپ کو پتہ لگے گا کہ اس کے اوپر عذاب ہے یا نہیں ہے، یہ کس حالت میں ہے۔ اگر کوئی انسان آپ کے سامنے آ جائے تو اس کا راز بھی اللہ جل شانہ آپ پر کھول دے گا۔ کتنی بڑی فضیلت ہے، کتنی بڑی بات ہے، اور آپ کو اللہ جل شانہ صاحب باطن بنا دے گا۔ کسی کا بھی باطن دیکھنے کی صلاحیت اللہ جل شانہ آپ کو عطا کر دے گا۔ اور اس کا 5واں فائدہ کیا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے؟ یہ مریض کے لیے ہیں، اور مریض 2 قسم کے ہیں۔ ایک میں نے پہلے ذکر کیا، اب اس مریض میں 2 چیزیں ہیں۔ اگر آپ 66 مرتبہ لکھتے ہو اور مریض کو پلاتے ہو، اگر اس کے ساتھ جنات کا اثر ہے تو وہ جل جائیں گے۔ اگر ویسے بیماری ہے کوئی بھی ہے تو وہ اللہ جل شانہ ختم کر دے گا، بیماری بھی جل جائے گی۔ اگر جنات ہے تو جنات بھی اللہ جل شانہ راک کر دے گا، آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ 6واں فائدہ اس کا یہ ہے کہ ایک آپ لوگوں کو میں نے پہلے بتایا 5 نمبر پر کہ 66 مرتبہ آپ نے کسی کاغذ پر لکھنا ہے، ایسے سی پر جو گل جائے ان کو آپ نے پلانا ہے۔ اب اگر کسی کو اوپر جنات ہے یا شیطان مسلط ہیں یا غلط راستے پر ہیں، آپ کا میاں ہے وہ کسی اور لڑکیوں میں انٹرسٹ ہے یا آپ کی بیوی ہیں وہ غلط راہ پہ چل رہی ہیں، تو ان کے لیے ایک اور قسم ہے۔ چاہے اس کے ساتھ جنات ہیں، چاہے اس کے اوپر شیطان مسلط ہے، چاہے کسی نے کچھ بھی کیا ہو، تو آپ نے ایک برتن لینا ہے، برتن کے اوپر جتنی بار آتا ہو، کوئی تعداد نہیں ہے، آپ نے لکھنا ہے اور وہاں پر پھر اس کے اوپر آپ نے پانی سے صاف کر کے اس کے اوپر پھینکنا ہے۔ ایک تو پینا ہے نا، 5 نمبر پہ میں آپ کو بتایا 66 مرتبہ لکھنا ہے اور مریض کو پلانا ہے، اور یہاں پر برتن کے اوپر جتنے بھی مرتبہ آ جائیں تو آپ نے لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد مریض کے اوپر آپ نے پھینکنا ہے، پھینکنے کے بعد اگر وہ جنات ہے جل جائیں گے، شیطان ہے بھاگ جائیں گے، کوئی بری اثر ہے ختم ہو جائے گا، نظر بد ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اگر غلط راہ پر چل رہا ہے اللہ جل شانہ سیدھے راہ پر لے آئے گا۔ 7واں نمبر میرے بھائی، اگر کوئی شخص یہ چاہیں کہ اللہ جل شانہ قیامت کے دن صدیقیوں میں سے اٹھائے، صدیق کس کو کہتے ہیں؟ صادق کو، صادق سچ بولنے والا، تو ان کو چاہیے کہ اللہ پڑھے اور محبت سے پڑھے۔ اگر آپ نے اللہ کا نام
प्यार से, मोहब्बत से लिया, अल्लाह अल्लाह और दिल से लिया, तो क़यामत के दिन अल्लाह जल्ल शानहू आपको सिद्दीकियों में से उठाएगा। कुरान मजीद में 4 पारे में आयात मुबारक हैं, मिनस सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन। ठीक है, 4 लोगों का अल्लाह ने जिक्र फरमाया है, अंबियाओं का, शुहदा का, सिद्दीकीन का। तो यहाँ पर सिद्दीक जो है मेरे भाई, अल्लाह जल्ल शानहू आपको शामिल फरमाएगा अगर आप प्यार से, मोहब्बत से अल्लाह को बुलाओगे तो इंशाअल्लाह ताला क़यामत के दिन अल्लाह आपको बड़ा एजाज़ से नवाजेगा। अब इसका 8 नंबर फ़ायदा जो है वो कौन सा है और किस मकसद के लिए है? हुवल्लाहुर रहीम या हुवल्लाहु अर्रहीम। सिर्फ 7 मरतबा अगर आप पढ़ते हो हर नमाज के बाद, बहुत आसान है मेरे भाई, बहुत आसान। इसके 2 बहुत बड़े फायदे हैं। एक ये है कि मौत की वक़्त अल्लाह जल्ल शानहू ईमान सलब नहीं करेगा। मैं आप लोगों के साथ वादा करता हूं इंशाअल्लाह ताला, अगर मुझे याद रहा तो ये अपने जिंदगी का मामूल बनाऊंगा और मरते तब तक बनाऊंगा। हुवल्लाहु अर्रहीम या हुवल्लाहुर रहीम। और दूसरा इसका फायदा ये है कि अल्लाह जल्ल शानहू आपको शैतान से महफूज रखेगा। शैतान के हर शर से अल्लाह आपको महफूज रखेगा। और क्या चाहिए मेरे भाई? सबसे बड़ा फायदा यह है कि ईमान सलब नहीं होगा, ईमान के साथ इस दुनिया से जाओगे। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि आखिरी ज़माने में ईमान रखना ऐसा मुश्किल हो जाएगा जैसे तूफान में आप शमा आपने जलाए हैं और तूफान हैं, उनको आप किस तरह महफूज रखोगे? कितना मुश्किल होगा, वो आग बुझ जाएगी। इसी तरह आखिरी ज़माने में ईमान रखना इतना मुश्किल होगा। और दूसरे हदीस मुबारक में आता है कि एक इंसान सुबह मुसलमान होगा, शाम को काफिर होगा, शाम को मुसलमान होगा, जब सुबह उठेगा वो काफिर होगा। नाऊज़ बिल्लाह सुम्मा नाऊज़ बिल्लाह, अल्लाह जल्ल शानहू हमें महफूज रखे। तो मेरे भाइयों, ये अमल कर ले, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह जल्ल शानहू आपको ईमान से नवाज के इस दुनिया से रुखसत कर लेगा। या अल्लाह या हुआ, 9 नंबर फायदा ये है। और 9 नंबर वजीफा कि अगर रोजाना 1000 मरतबा आप पढ़ते हो या अल्लाह या हुआ, तो अल्लाह जल्ल शानहू आपका ईमान मजबूत कर देगा। अल्लाह जल्ल शानहू आपको ऐसे मकाम पर ले जाएगा जहां पर बहुत लोग बहुत मेहनत करने के बाद पहुंचते हैं। ईमान और मारिफत अल्लाह जल्ल शानहू मजबूत कर देगा, ऐसा मजबूत, ऐसे सॉलिड बनाएगा कि कोई उसको तोड़ने वाला नहीं होगा और नहीं उसको कोई तोड़ सकेगा। अब 10 नंबर फायदा और आखिरी फायदा और आखिरी वजीफा क्या है? सबसे जबरदस्त और सबसे पावरफुल और मन मानी जो चीज अल्लाह से आप चाहोगे, यानी बच्चा अगर जिद कर रहा है और रो रहा है माँ बाप के आगे और एक चीज पर उंगली रखता है कि ये चीज चाहे कुछ भी हो जाए, ये मैंने हासिल करना है और ये मैंने लेना है, तो माँ बाप मजबूर होते हैं और वही चीज उस बच्चे को दिलाते हैं। आज वो मैं अमल देने जा रहा हूं, वो वजीफा देने जा रहा हूं, वो चीज देने जा रहा हूं कि कसम से तो मैंने तौबा किया हुआ है, वरना मैं कसम उठाता कि आप जिस चीज पर उंगली रखोगे, कोई भी चीज मांगोगे, चाहे वो चीज बड़ी चीज है, छोटी चीज है, कोई भी हो, सिर्फ आप उंगली रखो, अल्लाह जल्ल शानहू इनकार नहीं करेगा। ये गारंटी है, 100% गारंटी है। और ये लिख लो, ये अमल कर लो और एक चीज पर उंगली रख के मांगो,
اگر عطا نہ ہوا پھر آپ بتاؤ شاہ جی آپ سب سے جھوٹے ہیں، سب سے بڑا آپ نے جھوٹ بولا۔ وہ عمل یہ ہے میرے بھائی، اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہے، نمبر 10 ہے اور آخری ہے۔ 10 خواص میں نے بتائے تھے، اور 10 خواص میں سے آخری یہ ہیں کہ آپ نے جمعہ ضروری ہے، جمعے کے دن جب آپ عصر پڑھو، عصر کے بعد آپ نے اٹھنا نہیں ہے مغرب تک۔ 2 نام ہیں اللہ کے، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، ان کا تعداد نہیں ہے، ان کا ٹائم ہے عصر سے مغرب تک۔ آپ نے پڑھتے رہنا ہے، پڑھتے رہنا ہے، اور اللہ کی طرف آپ کا دھیان، آپ کا توجہ اور آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے۔ جس کام کے لیے، جس مقصد کے لیے، جس چیز پر آپ نے انگلی رکھا ہے نا، وہ چیز جو آپ چاہتے ہو وہ اپنے مائنڈ میں بٹھاؤ، اپنے دماغ میں لاؤ، اور آپ اس کا ورد کر لو عصر سے مغرب تک۔ پھر دیکھو وظیفہ کمپلیٹ نہیں ہوا ہوگا، اپنی جگہ سے آپ نہیں اٹھے ہوں گے کہ اللہ نے وہی چیز آپ کے سامنے رکھا ہوگا، اللہ وہ مراد آپ کا پورا کر دے گا، آپ کا کام بن جائے گا، آپ کا کام بن چکا ہوا ہوگا۔ وظیفہ کمپلیٹ ہونے سے پہلے کر کے دیکھو، پھر مجھے بتاؤ، ایک بار کر کے تو دیکھو، اس کے بعد پھر اس ویڈیو پر آؤ اور کمنٹ کر لو شاہ جی آپ نے وظیفہ بتایا، اور بتانے کے بعد ہم نے کیا، اور کرنے کے بعد جو بھی نتیجہ اخذ ہوا، جو بھی رزلٹ ملے گا، اس کے بعد اس ویڈیو کے کمنٹ میں آؤ بتاؤ مجھے۔ انشاءاللہ تعالی 100% نہیں، 1 کروڑ فیصد آپ کو نتیجہ ملے گا، 1 کروڑ% اللہ آپ کا کام کرے گا۔ کیوں؟ میرا نام کا ذکر کیا ہے؟ نہیں، دونوں جہانوں کا شہنشاہ کا نام آپ نے لیا ہے اور شہنشاہ کو پکارا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔